भाई ऐसा कॉल कर लेते, फायदा क्या बोलो आप अफसू भाई। भाई देखिए फिर ऐसी बात हो नहीं पाएगी, हम नंबर आपका क्लेम कर देंगे ब्लॉक अभी, ठीक है। नहीं देखिए आपकी प्रॉब्लम है, एक मिनट पे अगर बात करना है तो कीजिए, हम तो कह रहे हैं ना आपको जितने सवाल करना है उतने पूछिए, लेकिन उसूल की रोशनी में। पहले मेरी बात सुन लीजिए, उसके बाद आप बोलिएगा। पहले देखिए फिर मैं फोन काट दूंगा। मैं ये कह रहा हूँ 1-1 मिनट का उसूल बांध लीजिए। 1 मिनट पूरा आप बोल लीजिए, मैं आपके बीच में बिल्कुल नहीं बोलूंगा, चाहे आप सही बोले चाहे मेरे भाई गलत बोले, मैं अपनी बारी का इंतजार करूंगा। फिर 1 मिनट हम बोलेंगे, तो हम चाहे सही बोले चाहे मेरे भाई गलत बोले, आपको मेरे भाई अपनी बारी का इंतजार करना पड़ेगा। इस तरीके से जो आप कहना चाहते हैं वो हम समझ जाएंगे, और जो हम कहना चाहते हैं आप समझ जाएंगे। लेकिन आप भी बोलते रहोगे हम भी बोलते रहेंगे तो भाई मूड अपसेट होने लगता है। नहीं बात भी होती भी नहीं। चलिए बताइए, आप भी बताइए। आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। चलिए आपको भाई, आप मेरे को ये साबित करना है मस्जिद से अल्लाह के नबी से या रसूल अल्लाह कहने से मस्जिद कैसे खराब हो सकती है। दूसरी बात, आपने अल्लाह के नबी को मूर्ति बना दिया। तीसरी बात, और आपके अहले हदीस के बड़ा उलमा ने, यानी कि मदीने में रहता मुतव्वा लाल दुपट्टे वाला अहले हदीस वाले, उन्हें खुद अपने जबान से बोला मस्जिद से और सिर्फ अल्लाह का शुक्राना या रसूल अल्लाह कहने से मस्जिद खराब हो सकती है। आप मुझे ये दलील दीजिए, कभी साहबा ने कभी ये बताया या अल्लाह के नबी ने कभी बताया अगर मेरे बाद वफात अल्लाह की मस्जिद में यानी कि या रसूल अल्लाह कहने से मस्जिद खराब हो सकती है। और साहबा ने कभी फरमाया है मस्जिद में या रसूल अल्लाह कहने से मस्जिद खराब हो सकती है। अब मुझे ये दलील पेश कीजिए, या रसूल अल्लाह कहने से मस्जिद कैसे खराब हो सकती है। चलिए बताइए आप। हाँ भाई टाइम आपका अभी बाकी है, और बोलना है बोल लीजिए, फिर बीच में ना बोलिएगा। आप शुरू कीजिए, आप बताइए। ये देखिए हमारे सामने जो हमसे बात कर रहे हैं, इनका नाम है फैयाज भाई। ये माशाल्लाह बहुत अच्छे इंसान है। देखिए भाई ने हमसे सवाल पूछा कि भाई अगर हम मस्जिद में अल्लाह के नबी का नाम अगर हम भाई अगर लेते हैं तो क्या मस्जिद भाई मतलब गंदी हो जाएगी। तो बिल्कुल गंदी नहीं होगी, जबकि हमें मेरे भाई मस्जिद में अल्लाह और अल्लाह के नबी का नाम लेना है, ठीक है, और अल्लाह के नबी की जो तालीम है उसको देना है। लेकिन अब ये कह रहे हैं कोई मदीना में तुम्हारा कोई रहता है अल्लामा और उसको वो मतलब कपड़ा पहनता है, दुपट्टा पहनता है। अब उसने क्या कहा भाई, उनके जिम्मेदार हम नहीं है। मस्जिद में अल्लाह के नबी का नाम लेना ये बहुत ही अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा काम है, सवाब का काम है। लेकिन अगर कोई मेरे भाई मस्जिद में अल्लाह को छोड़ के किसी और को मदद के लिए अगर पुकार रहा है गैब में, और वो ये कह रहा है या अल्लाह छोड़ के कह रहा है या रसूल अल्लाह अल मदद, तो मेरे भाई ये हो जाएगा शिर्क। और मस्जिद के अंदर अगर कोई मेरे भाई शिर्क करेगा तो मेरे भाई ये इससे अगर इस बात पे अगर कोई लेके कह रहा है कि हाँ मस्जिद में अगर इस टाइप से कोई बोलेगा तो मस्जिद मेरे भाई गंदी हो जाएगी, तो उसका मामला अलग है। लेकिन आम तौर पे अल्लाह सुब्हानो ताला का नाम, अल्लाह के नबी का नाम भाई मस्जिद में हम ले सकते हैं, बिल्कुल जायज है। और ये तो मेरे भाई सवाब का काम है। आपका टाइम स्टार्ट होता है। आप अच्छा मेरे भाई, आप मुझे ये बताइए, अगर वो शख्स या रसूल अल्लाह कहने से मस्जिद खराब हो सकती है बोल के वो शख्स बोला, तो उसके ऊपर क्या फतवा लगेगा उन्हें, या मुसलमान हो सकता है या नहीं हो सकता है। और दूसरी बात, मतलब या रसूल अल्लाह कहने से भी आपका भी दावा था, या रसूल अल्लाह कहने से भी मस्जिद खराब गंदी हो सकती है, आपका भी दावा था। अब मुझे अभी ये भी साबित कीजिए आपका भी दावा था या रसूल अल्लाह कहने से मस्जिद गंदी हो सकती है, आपका भी दावा था। और तीसरी चीज, अपन जब मस्जिद में अपन नमाज के लिए जा रहे हैं तशब्बुत से या भी पुकार रहे हैं या हय्यु नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, और ये भी बोल रहे जबकि मस्जिद से या रसूलुल्लाह कहने से मस्जिद खराब हो सकती है। अब नमाज में तो अपन या रसूलुल्लाह भी पुकार या हय्यु नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, या तो या का जिक्र तो वहाँ पर भी लग रहा। और यहाँ तक अल्लाह के नबी की सुन्नत ये भी है, जब खबरस्तान में जाया करो तो खबर वालों को सलाम करो, अस्सलाम वालेकुम, या वहाँ पर या मुर्दों को भी यहाँ लग रहा या अहले कबूल। अब अल्लाह की नबी की सुन्नत ये भी है। अब चलो मैं बताइए आपको भाई। जी आपका टाइम हो गया भाई। जी हाँ बताइए। देखिए फैयाज भाई, मैंने आपसे पहले कहा था कि मेरे भाई जिस आप अल्लामा का नाम बता रहे हैं मैं उनको जानता नहीं हूँ, और ना मैंने उनका कोई इस टाइप का वीडियो मैंने देखा है कि अगर उन्होंने ऐसा कहा है कि मस्जिद में या रसूल अल्लाह बोलने से जो मस्जिद है भाई वो मतलब गंदी हो जाती है,
تو یہ جملہ میرے بھائی آپ ان سے پوچھیے کہ وہ اپنے کال کی جو میرے بھائی تفسیر ہے وہ آپ کو بتائیں گے. اب میرے بھائی ان کے کال کی بھائی جو تفسیر ہے وہ ہم آپ کو کہاں سے بتا دیں. میرے بھائی دیکھیے اگر آپ ہم سے پوچھیں گے تو ہمارے مطلب جو ہماری اس کے اوپر جو رائے ہے کمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے گھر جو میرے بھائی مسجد ہے اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بھائی عبادت ہوتی ہے اور عبادت اس طرح ہوتی ہے جیسے اللہ کے نبی نے کیا ہے. تو مسجد میں اللہ اور اللہ کے نبی کا نام اگر ہم لیں گے تو مسجد کوئی گندی میرے بھائی نہیں ہوگی. اس کا ثبوت میرے بھائی کتاب و سنت میں موجود نہیں ہے. لیکن اب اگر کوئی اس معنی میں اگر وہ میرے بھائی کہتا ہے کہ اگر اس کو میرے بھائی مدد مانگنا ہے تو وہ اللہ سے مانگے گا. کیوں؟ کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ہے قرآن میں ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم سے تیری عبادت کرتے ہیں تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. تو اللہ کی ہی عبادت ہوگی مسجد میں اور اللہ سے ہی مدد ہم کو میرے بھائی مانگنا ہے. لیکن اگر کوئی اللہ کو چھوڑ کے ٹھیک ہے نبی کو اگر میرے بھائی پکار رہا ہے غیب میں کہ یا رسول اللہ المدد تو یہ ہو جائے گا شرک. اور مسجد میں شرک اگر کوئی کرے گا تو میرے بھائی یہ بہت بڑا گناہ ہے. ٹھیک ہے بس اتنا ہمیں کہنا ہے. باقی آپ بتائیے آپ کا ٹائم اسٹارٹ ہوتا ہے. آپ بھیا تو بھائی اسی لیے میں آپ سے سیدھا سے سوال کر رہا ہوں یعنی اس کے فتوا کیا لگے گا وہ بندے کے اوپر. اور دوسری چیز مطلب یا رسول اللہ خالی کہنے سے مسجد سے خراب نہیں ہوتی ان شاء اللہ. اچھا آپ کو بھائی اگر آپ اس سے کیا فتوا لگیں گا آپ تو نہیں آپ ویڈیو نہیں دیکھیں میں آپ کو بھی نہیں دے سکتا. اگر وہ شخص وہ بندہ ایسا بولا تو اس سے کیا فتوا لگے گا خالی میرے خالی جی دیکھیے میرے پیارے بھائی اگر آپ فتوا مانگ رہے ہیں تو فتوا تو میرے بھائی کوئی عالم دین دے گا مفتی دے گا. میں کوئی مفتی تو ہوں نہیں. ٹھیک. اور دوسری چیز یہ ہے کہ اگر وہ انسان میرے بھائی زندہ ہے جس نے یہ بات کہی ہے کہ یا رسول اللہ کہنے سے مسجد بھائی وہ گندی ہو جاتی ہے تو آپ اس سے پوچھیے نا کہ آپ نے جو یہ کال مطلب کہا ہے اس کی میرے بھائی دلیل کیا ہے کون سے معنی میں آپ نے کہا ہے. اب جو آپ بار بار کہہ رہے ہیں نہیں یا کہنے سے کیا ہو جائے گا یا کہنے سے کیا ہو جائے گا تو میرے بھائی مسجد میں آج بھی لوگ کہتے ہیں. ٹھیک. مسجد میں آپ جب جائیں گے سعودی عرب ٹھیک ہے مسجد بھائی جو نبوی ہے وہاں پہ اللہ کے نبی کی جو میرے بھائی قبر ہے وہاں پہ جا کے لوگ کہتے ہیں الصلاۃ والسلام یا رسول اللہ. تو کیا میرے بھائی گندی ہو جاتی ہے مسجد؟ نہیں ہوتی ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ کے نبی کی جو قبر ہے سامنے موجود ہے. ہم اس سے میرے بھائی خطاب کر رہے ہیں. جیسے قبرستان ہم لوگ جاتے ہیں ہم لوگ کہتے نہیں ہے السلام علیکم یا اہل قبور تو اے قبر والو تم پر کیا ہو سلامتی ہو. تو قبر والوں سے بھائی ہم کرتے ہیں خطاب. تو میرے بھائی دیکھیے یا کا سیگا استعمال ہوتا ہے کہ یہ میرے بھائی عربی کا سیگا اس کا معنی ہوتا ہے کہ اگر ہم کسی کو اپنی طرف اٹریکٹ کر رہے ہیں کسی کے متوجہ کر رہے ہیں تو وہاں پہ سیگا استعمال ہوگا. یا کسی سے میرے بھائی ہم خطاب کر رہے ہیں تو وہاں پہ یا کا سیگا استعمال ہوگا. تو میرے بھائی یا رسول اللہ کہنے سے مسجد بالکل میرے بھائی گندی نہیں ہوتی ہے. لیکن اگر کوئی انسان اس میرے بھائی ارادے سے پکار رہا ہے کہ یا رسول اللہ المدد تو میرے بھائی یہ ہو جائے گا شرک. کیونکہ مدد صرف ہم کو غیب میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگنی ہے. بولیے. میں آپ سے خالی سیدھا سے سوال کیا تھا میں خالی وہ انسان کے پر فتوا کیا لگیں گے مطلب بھائی یہی کہنا تھا میرے کو اور کچھ بھی نہیں. اور میرے کو ذرا نماز کے لیے جا رہا ہے انشاءاللہ میں آپ سے بعد میں کال کر رہا ہوں. ٹھیک ہے اوکے بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.